ये है जमाल, ये है कमाल। शादी हुई एक ही साल, जमाल ने ली जमीन एक कनाल, कमाल ने किया काम बेमिसाल, बुक करके बुर्ज विलास में बंगला। जबकि जमाल हो गया कंगला, कभी नक्शा कभी कनेक्शन, कभी रेती कम कभी स्टील की टेंशन। गुजरा एक साल, गुजरे 3 साल, कमाल हुआ खुशहाल, जमाल हुआ बदहाल। बुर्ज विलास का बंगला हुआ तैयार, जमाल फंस गया बीच मंझधार। बुर्ज विलास का उम्दा गिफ्ट, कमाल हो गया घर में शिफ्ट। इसीलिए तो हम कहते हैं कि मकान खुद तामीर करने की टेंशन क्यों लें, क्यों ना बुर्ज एग्जीक्यूटिव विलास में बंगला बुक कराएं। बुर्ज एग्जीक्यूटिव विलास, मुकम्मल लाइफ स्टाइल की शानदार मिसाल। जुनूबी पंजाब में पहला जदीद तरीन हाउसिंग प्रोजेक्ट बुर्ज एग्जीक्यूटिव विलास पाकिस्तान के तारीखी शहर मुल्तान में 225, 300, 510 और 600 मुरब्बा गज पर तैयार शुदा अल्ट्रा मॉडर्न बंगले। बुर्ज एग्जीक्यूटिव विलास, जिंदगी की हर सहूलत से आरास्ता इंतहाई कम कीमत और अदायगी आसान एक साथ में। बुर्ज एग्जीक्यूटिव विलास, a modern city within a conventional city। बुर्ज एग्जीक्यूटिव विलास में स्कूल, हॉस्पिटल, स्विमिंग पूल, जॉगिंग ट्रैक, मिनी गोल्फ, जिम्नेजियम, टेबल टेनिस, वसी पार्क, कुशादा मैरिज हॉल, मसाजिद, इवनिंग लाइफ के लिए क्लब का पुरसुकून माहौल, नेट कैफे, तफरी के लिए सिनेमा, फूड स्ट्रीट, शॉपिंग के लिए कमर्शियल एरिया, शोरूम, डिपार्टमेंट स्टोर, ड्राई क्लीनिंग और बहुत कुछ। बुर्ज एग्जीक्यूटिव विलास, your comfort all the way। A project of Captain Developers. बुकिंग और दीगर तफसीलात के लिए फ्रंट लाइन मार्केटिंग, फोन 0342 883771 up to 3। अपना घर फिर अपना होता है। और अगर महले वकूफ पुरसुकून, खुशगवार और सरसब्ज और शादाब हो तो फिर आपको अपने ख्वाब की हसीन ताबीर मिल ही जाती है। जैसे बुर्ज एग्जीक्यूटिव विलास। बुर्ज एग्जीक्यूटिव विलास, मुकम्मल लाइफ स्टाइल की शानदार मिसाल। जुनूबी पंजाब में पहला जदीद तरीन हाउसिंग प्रोजेक्ट बुर्ज एग्जीक्यूटिव विलास पाकिस्तान के तारीखी शहर मुल्तान में 225, 300, 510 और 600 मुरब्बा गज पर तैयार शुदा अल्ट्रा मॉडर्न बंगले। जिंदगी की हर सहूलत से आरास्ता, मार्केट से कम कीमत, अदायगी इंतहाई आसान एक साथ में। बुर्ज एग्जीक्यूटिव विलास आपके मुस्तकबिल के खूबसूरत आरामदाह लाइफस्टाइल की जमानत। बुर्ज एग्जीक्यूटिव विलास, a modern city within a conventional city। बुर्ज एग्जीक्यूटिव विलास, जिंदगी की हर सहूलत से आरास्ता इंतहाई कम कीमत और अदायगी आसान एक साथ में। बुर्ज एग्जीक्यूटिव विलास में स्कूल, हॉस्पिटल, स्विमिंग पूल, जॉगिंग ट्रैक, मिनी गोल्फ, जिम्नेजियम, टेबल टेनिस, वसी पार्क, कुशादा मैरिज हॉल, मसाजिद, इवनिंग लाइफ के लिए क्लब का पुरसुकून माहौल, नेट कैफे, तफरी के लिए सिनेमा, फूड स्ट्रीट, शॉपिंग के लिए कमर्शियल एरिया, शोरूम, डिपार्टमेंट स्टोर, ड्राई क्लीनिंग और बहुत कुछ। बुर्ज एग्जीक्यूटिव विलास मुल्तान में ऐसी शानदार लोकेशन और ऐसी पुरासाइश रिहाइश आपको बार बार नहीं मिलेगी। बुर्ज एग्जीक्यूटिव विलास आपके मुस्तकबिल के खूबसूरत, आरामदाह लाइफ स्टाइल की जमानत और आपके कीमती सरमाए की बचत और हिफाजत का ज़ामिन। बुर्ज एग्जीक्यूटिव विलास, योर कंफर्ट ऑल द वे। A project of Captain Developers. बुकिंग और दीगर तफसीलात के लिए फ्रंट लाइन मार्केटिंग, फोन 0342 883771 up to 3। दरियाए चनाब के मशरक़ी किनारे वाक़े खूबसूरत और पुरसुकून शहर मुल्तान पाकिस्तान का छठा बड़ा शहर है। कदीम तहजीब का विरसा अपने दामन में समेटे ज़राअत, सनत, तिजारत और कुदरती नेमतों से मालामाल जरखेज मिट्टी के इस टुकड़े को सरजमीन औलिया के नाम से जाना जाता है। यहाँ बारौनक बाजार भी हैं, खूबसूरत मसाजिद भी, दरगाहें भी हैं और बुजुर्गान दीन के मकाबिर भी। तालीम, सेहत,
اور انفارمیشن ٹیکنالوجی کے میدان میں تیزی کے منازل طے کرتے اس شہر کو بھی پاکستان کے دوسرے بڑے شہروں کی طرح ماحولیاتی آلودگی اور منصوبہ بندی کے بغیر آبادکاری جیسے گھمبیر مسائل کا سامنا ہے۔ اسی لیے روز بروز بڑھتی ہوئی رہائشی ضروریات کے پیش نظر ملتان شہر کے باسی منتظر تھے کسی ایسے اچھوتے رہائشی پروجیکٹ کے جو نہ صرف ان کی ضروریات بلکہ زندگی کی کامیاب تکمیل میں اہم کردار ادا کرے۔ ایسے میں کیپٹن ڈیولپر لایا آپ کے خوابوں کا محور مرکز ملتان شہر کی نئی پہچان، ایک عظیم الشان رہائشی پروجیکٹ بچ ایگزیکٹو ولاز۔ بچ ایگزیکٹو ولاز جنوبی پنجاب میں پہلا جدید ترین ہاؤسنگ پروجیکٹ پاکستان کے تاریخی شہر ملتان میں 225، 300، 510 اور 600 مربع گز پر تیار شدہ الٹرا ماڈرن بنگلے جو زندگی کی ہر سہولت سے آراستہ، مارکیٹ سے انتہائی کم قیمت، ادائیگی آسان اقساط میں دستیاب ہیں۔ Butch Executive Villas, a modern city within a conventional city. بچ ایگزیکٹو ولاز کراچی کی مایہ ناز آرکیٹیکٹ آرک ویژن کا ڈیزائن کردہ شہر کے عین وسط میں انتہائی پرسکون اور پرفضا مقام پر تعمیر ہونے والا یہ ماڈرن رہائشی پروجیکٹ اپنی پلاننگ اور کنسٹرکشن میں انفرادیت کی بدولت ایک فن پارے کی حیثیت رکھتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہر کمیونٹی اور ہر طبقے کے فکر سے تعلق رکھنے والے افراد کی خصوصی توجہ حاصل ہے۔ بچ ایگزیکٹو ولاز ملتان شہر کا پہلا جدید ترین رہائشی پروجیکٹ ہے جسے عالمی طرز رہائش کے عین مطابق انتہائی نفاست سے تیار کیا گیا ہے۔ 180 ایکڑ پر مشتمل بچ ایگزیکٹو ولاز کو دور جدید کے تمام تقاضوں سے ہم آہنگ کر کے ایک مکمل جگمگاتے شہر کی شکل دی گئی ہے۔ ہر طبقے آمدنی کی استطاعت اور رسائی کے مد نظر رکھتے ہوئے اس منصوبے میں خوبصورت اور بہترین گھر تعمیر کیے جا رہے ہیں۔ ماسٹر پلاننگ کے ساتھ تکمیل پانے والے اس پروجیکٹ کو دور حاضر کی تمام ضروریات سے آراستہ کیا گیا ہے تاکہ آپ ایک پرآسائش اور بین الاقوامی معیار کی رہائش کے خواب کو پائے تکمیل تک پہنچا سکیں۔ بچ ایگزیکٹو ولاز میں 100 فٹ کشادہ مین روڈ اور 40 فٹ چوڑی سڑکیں پروجیکٹ آپ کو ایک شاہانہ ایگزیکٹو لیونگ کا احساس دلاتی ہیں۔ Butch Executive Villas, your comfort all the way. بچ ایگزیکٹو ولاز کو ایک مکمل شہر کی شکل دینے کے غرض سے یہاں بچوں کی تعلیم کے لیے اسکول، علاج کے لیے ہسپتال، فٹنس کے لیے سوئمنگ پول، جمنیزیم، ٹیبل ٹینس، جاگنگ ٹریک، منی گولف، ایوننگ لائف کے لیے کلب کا پرسکون ماحول، شادی اور دیگر فنکشنز کے لیے کشادہ میرج ہال، وسیع پارک، عبادت کے لیے مساجد، فیملی آؤٹنگ کے لیے فوڈ اسٹریٹ، شاپنگ کے لیے کمرشل ایریا، شو رومز، ڈپارٹمنٹل اسٹور، ڈرائی کلیننگ، بچوں کے لیے گیمز، نیٹ کیفے، تفریح کے لیے سینما اور خوبصورت داخلی دروازہ۔ Butch Executive Villas, مکمل لائف اسٹائل کی شاندار مثال۔ یہ کہنا بے جانا ہوگا بچ ایگزیکٹو ولاز a modern city within a conventional city مکمل لائف اسٹائل کی شاندار مثال ہے۔ بچ ایگزیکٹو ولاز آپ کے مستقبل کی خوبصورت، آرام دہ اور جدید لائف اسٹائل کی ضمانت، آپ کے سرمایہ کی بچت اور حفاظت کا ضامن۔ A project of Captain Developers. بکنگ اور دیگر تفصیلات کے لیے ابھی رجوع کیجیے فرنٹ لائن مارکیٹنگ، فون 061 474 5901-904